गुना इदगाम माल गुना। और एक बार पढ़िए, बहुत अच्छा बोला आपने सर। इज़हार हल्की इकलाब इकफा इकफा इकफा, इज़हार हल्की इकफा इकफा, इदगाम बिला गुना इकफा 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 इकफा, इज़हार हल्की इकफा इकफा इकफा, इदगाम बिला गुना इदगाम माल गुना इदगाम माल गुना इदगाम माल गुना, इज़हार हल्की इदगाम माल गुना इदगाम माल गुना। बहुत खूब, बहुत अच्छा आपने, वेरी गुड। अब्दुल अजीज वानी साहब। सर मैं रह गया। क्या नाम है? हारून। अच्छा, ये आपका नाम ऊपर चलेगा, चेंज हो गया पोजीशन, तो कोई बात नहीं, इनके बाद पढ़ लीजिए। क्या नाम बुलाया अभी? किसको बुलाया अभी? आप पढ़ लीजिए, हारून हफीज साहब पढ़ लीजिए। ओके सर। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व इज़हार बरकातुहू। हल्की बे हो गया इकलाब, इकफा इकफा इकफा, इज़हार हल्की इकफा इकफा, रा हो गया इदगाम बिला गुना इकफा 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 इकफा, ऐन गैन हो गया इज़हार हल्की, उसके बाद हो गया फे इकफा इकफा इकफा, लाम हो गए इदगाम बिला गुना, मीम हो गया इदगाम माल गुना, नून हो गया इदगाम माल गुना, वाव हो गया इदगाम माल गुना, हा हो गया इजहार, या हो गया इदगाम माल गुना, या हो गया इदगाम माल गुना। वेरी गुड, और एक बार बोलिए। जी सर। इजहार इकलाब इकफा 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 इकफा, हाई हो गया, हा हो गया इजहार, खा हो गया इजहार हल्की, उसके बाद दाल है इकफा इकफा, रा हो गया इदगाम बिल्ला गुना, उसके हो गया फाद हो गया इकफा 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 और इकफा, ऐन और गैन हो गए इजहार हल्की, उसके बाद हो गया इकफा इकफा इकफा, लाम हो गए इदगाम बिल्ला गुना, मीम हो गए इदगाम माल गुना, नून हो गए इदगाम माल गुना, वाव हो गए इदगाम माल गुना, हा हो गए इजहार हल्की, हमजा हो गए इजहार हल्की, या हो गया इदगाम माल गुन्ना, फिर या हो गया इदगाम माल गुन्ना। बहुत खूब, बहुत खूब, बहुत अच्छा। मंजूर अहमद डार। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इज़हार हल्की इकलाब इकफा इकफा इकफा, इज़हार हल्की इकफा इकफा, इदगाम बिला गुना इकफा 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 इकफा, इज़हार हल्की इकफा इकफा इकफा, इज़हार इदगाम बिला गुना इदगाम माल गुना इदगाम माल गुना इदगाम माल गुना, इज़हार हल्की इदगाम माल गुना इदगाम माल गुना। बहुत माशाल्लाह, बहुत स्पीड में, एक बार और बताइए। इज़हार हल्की इकलाब इकफा इकफा इकफा, इज़हार हल्की इकफा इकफा, इदगाम बिला गुना इकफा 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 इकफा, इज़हार हल्की इकफा इकफा इकफा, इदगाम बिला गुना इदगाम माल गुना इदगाम माल गुना इदगाम माल गुना, इज़हार हल्की इदगाम माल गुना इदगाम माल गुना। सर बहुत खूब, बहुत खूब, बड़ी स्पीड से बताया आपने, माशाल्लाह। शौकत अजीज साहब। जी मैंने पढ़ा। अच्छा, इधर नीचे आ गया था नाम, फिर अच्छा कोई बात नहीं। गौहर फारूक। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। पढ़िए गौहर फारूक। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इज़हार हल्की इकलाब इकफा इकफा इकफा, इज़हार हल्की इकफा इकफा, इदगाम बिला गुन्ना इकफा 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 इकफा, इज़हार हल्की इकफा इकफा इकफा, इदगाम बिला गुन्ना इदगाम माल गुन्ना इदगाम माल गुन्ना इदगाम माल गुन्ना, इज़हार हल्की इदगाम माल गुन्ना इदगाम माल गुन्ना।
بالکل، ایک بار اور بتائیے. اظہار حلقی اقلاب اکفا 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 اظہار حلقی اکفا اکفا ادغام مع الغنہ اکفا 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 نہیں را کا بتائیے. ادغام بلا گنہ ہاں اکفا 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 اظہار حلقی اکفا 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 ادغام بلا گنہ ادغام مع الغنہ ادغام مع الغنہ ادغام مع الغنہ اظہار حلقی ادغام مع الغنہ ادغام مع الغنہ. ویری گڈ، ماشاء اللہ ماشاء اللہ. محمد اکرم. بسم اللہ السلام علیکم. وعلیکم السلام. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اظہار حلقی اقلاب اخفا اخفا اظہار حلقی اخفا اخفا ادغام بغیر غنہ اخفا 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 اظہار حلقی اخفا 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 ادغام بغیر غنہ ادغام مال غنہ اظہار حلقی ادغام ما غنہ ادغام ما غنہ. ماشاء اللہ. ایک بار اور بولیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اظہار حلقی اخفا اخفا اقلاب اخفا اخفا اظہار حلقی اخفا اخفا ادغام بلا غنہ بغیر بلا غنہ اخفا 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 اظہار حلقی اخفا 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 ادغام بغیر غنہ اقدام اقلاب ادغام ما غنہ ادغام ما غنہ اظہار حلقی ادغام ما غنہ. بہت خوب، بہت اچھا. محمد اسلم صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اظہار حلقی اقلاب اخفا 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 اظہار حلقی اخفا اخفا ادغام بلا غنہ اخفا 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 اظہار حلقی اخفا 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 ادغام بلا غنہ ادغام مع الغنہ ادغام مع الغنہ اظہار حلقی ادغام مع الغنہ ادغام مع الغنہ. بہت خوب، ماشاء اللہ. ایک بار اور بولیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اظہار حلقی اقلاب اخفا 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 اظہار حلقی اخفا اخفا ادغام بلا غنہ اخفا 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 اظہار حلقی اخفا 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 ادغام بلا غنہ ادغام مع الغنہ ادغام مع الغنہ اظہار حلقی ادغام مع الغنہ ادغام مع الغنہ. بہت خوب، بہت اچھے، ماشاء اللہ. جاوید شیخ صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. پڑھیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اظہار حلقی اخلاب اخفا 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 اظہار حلقی اخفا اخفا اقدام بلا غنہ اخفا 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 اظہار حلقی اخفا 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 ادغام بلا غنہ ادغام مال غنہ ادغام مال غنہ اظہار حلقی ادغام مال غنہ ادغام مال غنہ.
एक बार और पढ़िए जावेद शेख साहब। बिस्मिल्लाह। इजहार हल्की इखलाब इख्फा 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 इजहार हल्की इख्फा इख्फा इदगाम बिला गुन्ना इख्फा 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 इजहार हल्की इख्फा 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 इदगाम बिला गुन्ना इदगाम माल गुन्ना इदगाम माल गुन्ना इदगाम माल गुन्ना इजहार हल्की इदगाम माल गुन्ना इदगाम माल गुन्ना। बहुत खूब जावेद शेख साहब, माशाल्लाह। सब खैरियत है इधर में? अल्हम्दुलिल्लाह का शुक्र है। कैसे हैं सर आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह। आप वहीं से काम करते हैं, आप कहीं जाते हैं? इधर में ही है आपका जॉब? जी जी, वर्क फ्रॉम होम ही है सर। वर्क फ्रॉम होम। अच्छा, माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत अच्छा पढ़ा आपने। नौशिबा परवीन। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। पढ़िए परवीन। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इजहार हल्की इकलाब इकफा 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 इजहार हल्की इदगा इजहार हल्की इकफा इकफा इदगाम बिला हुन्ना इकफा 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 इजहार हल्की इख्फा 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 इदगाम बिला गुन्ना इदगाम बिला गुन्ना इदगाम इदगाम बिला गुन्ना इदगाम बिला गुन्ना इजहार हल्की इजहार हल्की। ये लाम के पास से दोबारा बोलिए। लाम इदगाम बिला गुन्ना है, सही बोला आपने। मीम से बोलिए। इदगाम माल गुन्ना। हाँ, इदगाम माल गुन्ना इदगाम माल गुन्ना इदगाम माल गुन्ना इजहार हल्की इदगाम माल गुन्ना इजहार हल्की इदगाम माल गुन्ना। बहुत खूब। एक बार और बताइए। इजहार हल्की इकलाब इख्फा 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 इजहार हल्की इख्फा इख्फा इदगाम बिला गुन्ना इख्फा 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 इजहार हल्की इख्फा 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 इदगाम बिला गुन्ना इदगाम माल गुन्ना इदगाम माल गुन्ना इदगाम माल गुन्ना इजहार हल्की इदगाम माल गुन्ना इदगाम माल गुन्ना। बहुत खूब माशाल्लाह। मोहम्मद अकरम दूसरे वाले। मोहम्मद अकरम दूसरे वाले। अब्दुल अजीज वानी। अब्दुल अजीज वानी। अब्दुल रहीम साहब वनपर्ती वाले। अब्दुल रज़ाक। अच्छा, मेरा आवाज चलेगा क्या? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आरिफ सर, आपकी आवाज आ रही है? जी आ रही। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इजहार हल्की इकलाब इख्फा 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 इजहार हल्की इख्फा इख्फा ईदगाह में बिला गुन्ना इख्फा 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 इजहार हल्की इख्फा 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 ये लाम ईदगाह बिला गुन्ना मीम ईदगाह में माल गुन्ना नून ईदगाह माल गुन्ना ईदगाह माल गुन्ना इजहार हल्की ईदगाह माल गुन्ना ईदगाह माल गुन्ना। बहुत खूब रज़ा साहब। आप एक बार फिर बताइए अब्दुल रज़ा साहब। इजहार हल्की इकलाब इख्फा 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 इजहार हल्की इख्फा इख्फा ईदगाह माल गुन्ना ईदगाह बिला गुन्ना इख्फा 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 इजहार हल्की इख्फा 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 ईदगाह में बिला गुन्ना ईदगाह में माल गुन्ना ईदगाह में माल गुन्ना इजहार हल्की ईदगाह माल गुन्ना ईदगाह माल गुन्ना।
بہت خوب عبدالرضا صاحب. عبدالرضا صاحب آپ پابندی سے نہیں آ رہے, کبھی کبھی نہیں رہتے کلاس میں آپ. بزی ہوں سر, تو بزنس ادھر تھوڑا کام سے. بزنس ہے لیکن فالو کر رہے ہیں برابر, ہوم ہاں ورک یہ وہ سر, فالو کر رہے بالکل پہلے کے جیسا تو نہیں, تھوڑا اب آپ کا بہت تھوڑا اچھا سمجھ میں آ رہا تھا. ہیں. ہاں, اور وہاں پہ سب خیریت ہے, ناچارا میں سب ٹھیک ٹھاک ہے. ہاں, الحمد للہ سب ٹھیک ہے سر. ذرا گرمی کم ہو گئی, بارش ہوئی تو. ہاں سر. اچھا, محمد اکرم صاحب, دوسرے والے اکرم صاحب ہے. خواجہ سید صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. خواجہ صاحب پڑھیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اظہار حلقی, اقلاب, اخفاء, اخفاء, اخفاء. اظہار حلقی, اظہار حلقی, اخفاء, اخفاء. ادغام بلا غنہ, اخفاء, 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 اخفاء. اظہار حلقی, اظہار حلقی, اخفاء, اخفاء, اخفاء. ادغام بغیر غنہ کے بلا غنہ, ادغام مع الغنہ, ادغام مع الغنہ, ادغام مع الغنہ. اظہار حلقی, اظہار حلقی, ادغام مع الغنہ, ادغام مع الغنہ. اور ایک بار بولیے. الف اظہار حلقی, اقلاب, اخفاء, اخفاء, اخفاء. اظہار حلقی, اظہار حلقی, اخفاء, اخفاء. ادغام بلا غنہ, اخفاء, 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 اخفاء. اظہار حلقی, اظہار حلقی, اخفاء, اخفاء, اخفاء. ادغام بغیر بلا غنہ, ادغام مع الغنہ, ادغام مع الغنہ, ادغام مع الغنہ. اظہار حلقی, اظہار حلقی, ادغام مع الغنہ, ادغام مع الغنہ. بہت خوب. ہمارے خواجہ صاحب بہت اچھا آپ نے بولا. دوسرے اکرم صاحب پڑھیے, آئے نا ابھی. محمد اقبال صاحب ابھی جوائن کرے. عبد الرحیم صاحب ون پرتی والے پڑھیے. بشارت مصطفیٰ صاحب آئیے, آگے پڑھیے. بشارت صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. لیٹ جوائن کرے آپ. آج تھوڑا کہیں گیا تھا اسی لیے. اچھا, کوئی بات نہیں, پڑھیے. یہ آپ سنیں, لوگوں کو سنیں, پڑھ رہے صاحب. ابھی میں جوائن کیا تو پھر بھی میں جو سمجھا کوشش تھا کرتے اسی کا میں پڑھوں گا. کیا آپ پڑھ سکتے تو پڑھیے, نہیں تو ایک دو لوگ پڑھنے کے بعد پڑھیے, جیسے آپ کی مرضی. ویسے میں پڑھ سکتا ہوں انشاءاللہ. پڑھیے پڑھیے پڑھیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اخفاء, اقلاب, سوری نہیں, اظہار. شروع سے. ہاں, الف, الف اظہار, جی. اقلاب, اخفاء, اخفاء, اخفاء. اظہار, اظہار, اخفاء, اخفاء. ادغام بلا گنہ, اخفاء, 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 اخفاء. اظہار, اظہار, اخفاء, اخفاء, اخفاء. اظہار بلا گنہ, نو میم مع الگنہ, نون مع الگنہ. اخفاء, اظہار, اظہار, اخفاء, اخفاء. بہت خوب. ایک بار اور پڑھیے. اظہار, اقلاب, اخفاء, اخفاء, اخفاء. اظہار, اظہار, اخفاء, اخفاء. ادغام بلا گنہ, اخفاء, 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 اخفاء. اظہار, اظہار, اخفاء, اخفاء, اخفاء. ادغام بلا گنہ, میم مع الگنہ, نون مع الگنہ. اخفاء, اظہار, اظہار, اخفاء, اخفاء. بہت خوب جناب, بہت خوب, بہت اچھا. محمد اقبال صاحب پڑھیے. محمد بشیر صاحب پڑھیے. السلام علیکم.
वालेकुम अस्सलाम. میں رضوان احمد پڑھوں سر. جی رضوان صاحب پڑھیے. جی اظہار حلقی اخلاب اخفا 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 حلقی اظہار حلقی اخفا اخفا ادغام بلا غنہ اخفا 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 اظہار حلقی اخفا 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 ادغام بلا غنہ ادغام مال غنہ ادغام مال غنہ ادغام مال غنہ اظہار حلقی ادغام مال غنہ ادغام مال غنہ. بہت اچھا پڑھا آپ نے. ایک بار اور پڑھیے. اظہار حلقی اخلاب اخفا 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 اظہار حلقی اخفا اخفا ادغام بلا غنہ اخفا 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 اظہار حلقی اخفا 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 ادغام بلا غنہ ادغام مال غنہ ادغام مال غنہ ادغام مال غنہ اظہار حلقی ادغام مال غنہ ادغام مال غنہ. بہت خوب بہت خوب بہت اچھا پڑھا آپ نے. اور کون پڑھنا چاہ رہے ہیں جو نہیں سر میں شبیر السلام علیکم سر ایک کے بعد ایک نثار احمد. ایک کیا رضوان احمد کیا نام بولے؟ نثار احمد. نثار احمد صاحب پڑھیے. نثار احمد صاحب آپ پڑھے تھے نا پہلے بیچ میں ایک بار پڑھے نا آپ؟ نہیں وہ ناصر خان ہے سر. یہ کنفیوز ہوتا ہے ناصر خان ہے. نثار احمد اور ناصر. ہاں آپ پڑھیے آپ پڑھیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اظہار حلقی اقلاب اخفا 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 اظہار حلقی اخفا اخفا ادغام بلا غنہ اخفا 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 اظہار حلقی اخفا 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 ادغام بلا غنہ ادغام مال غنہ ادغام مال غنہ ادغام مال غنہ اظہار حلقی ادغام مال غنہ ادغام مال غنہ. ایک بار پڑھیے. اور اظہار حلقی اقلاب اخفا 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 اظہار حلقی اخفا اخفا ادغام بلا غنہ اخفا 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 اظہار حلقی اخفا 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 ادغام بلا غنہ ادغام مال غنہ ادغام مال غنہ ادغام مال غنہ اظہار حلقی ادغام مال غنہ ادغام مال غنہ. جی ماشاء اللہ. اور کون بولے تھے نہیں پڑھے؟ پڑھیے. سر شبیر احمد سر. کبیر احمد صاحب پڑھیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. اظہار حلقی اقلاب اقفا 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 اظہار حلقی اقفا اقفا ادغام بلا گناہ اظہار اطفا اطفا اقفا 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 اظہار اطفا اقفا اظہار حلقی اقفا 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 ادغام بلا گناہ ادغام مال گناہ ادغام مال گناہ ادغام مال گناہ اظہار حلقی ادغام مال گناہ ادغام مال گناہ. بہت بہت زبردست بہت زبردست. شبیر صاحب ایک بار اور پڑھیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اظہار حلقی اقلاب اظہار حلقی شروع سے پڑھیے دوبارہ. اظہار حلقی اقلاب اتفاق اطفا اقفا اظہار حلقی اقفا اقفا ادغام بلا گناہ اقفا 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 اظہار حلقی اقفا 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 ادغام بلا گناہ ادغام مال گناہ ادغام مال گناہ ادغام مال گناہ اظہار حلقی ادغام مال گناہ ادغام مال گناہ. بہت خوب بہت خوب. ویری گڈ. اور کون پڑھنے والے ہیں؟
میں پڑھوں؟ السلام علیکم سر. جی پڑھیے بھائی، پڑھو نہیں السلام پڑھیے. علیکم. وعلیکم، کیا نام ہے؟ لیاقت علی. لیاقت علی صاحب پڑھیے. ہاں بسم اللہ. آپ دعا السلام پڑھا تھے، علیکم. آپ دعا پڑھا کے کہاں چھپ گئے؟ آپ پڑھے کیوں نہیں جب سے؟ پڑھیے. نہیں میں یہ کر رہا تھا، پڑھ رہے تھے، ریڈنگ دیکھ رہا تھا صاحب. اب اچھا دیکھ لیے؟ ہاں دیکھ لیا صاحب. آپ پڑھیے. ہاں بسم اللہ الرحمن الرحیم. اظہار حلقی اخلاب اخفا اخفا اخفا. اظہار حلقی اظہار حلقی اخفا اخفا اخفا. اظہار ادغام مال غنہ ادغام بلا غنہ. اظہار حلقی اخفا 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 اخفا. اظہار حلقی اظہار حلقی اخفا اخفا اخفا. ادغام بلا غنہ ادغام مال غنہ ادغام مال غنہ ادغام مال غنہ. اظہار حلقی اظہار حلقی ادغام مال غنہ ادغام مال غنہ. بہت اچھا بولا، اور ایک بار بولیے. اظہار حلقی اخلاب اخفا اخفا اخفا. اظہار حلقی اظہار حلقی اخفا اخفا. ادغام مال ادغام بلا غنہ اظہار اخفا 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 اخفا. اظہار حلقی اظہار حلقی اخفا اخفا اخفا. ادغام مال بلا غنہ ادغام مال غنہ ادغام مال غنہ ادغام مال غنہ. اظہار حلقی اظہار حلقی ادغام مال غنہ ادغام مال غنہ. ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. یہ لیاقت صاحب، یہ لیاقت علی صاحب آپ ہاسپٹل والے ہیں؟ ہاں ہاسپٹل بಳ್ಳاری ہاسپٹل. ماشاء اللہ، اچھا پڑھے آپ، ماشاء اللہ. لیاقت علی صاحب. نیکسٹ کون پڑھ رہے ہیں؟ السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. شوکت احمد صاحب پڑھیے. اظہار اقلاب اکفا اکفا اکفا. اظہار اظہار اکفا اکفا. ادغام بلا گنہ اکفا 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 اکفا. اظہار اظہار اکفا اکفا اکفا. ادغام بلا گنہ ادغام مال گنہ ادغام مال گنہ ادغام مال گنہ. اکفا اکفا ادغام مال گنہ ادغام مال گنہ. نہیں، آخری کی لائن دوبارہ بولیے. آخری نہیں. ادغام مال گنہ اکفا اظہار اظہار ہاں ادغام مال گنہ ادغام مال گنہ. ایک بار اور بولیے پوری اوپر سے. اظہار اقلاب اکفا اکفا اکفا. اظہار اظہار اکفا اکفا. ادغام بلا گنہ اظہار اکفا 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 اکفا. اظہار اظہار اکفا اکفا اکفا. ادغام بلا گنہ ادغام مال گنہ ادغام مال گنہ ادغام مال گنہ. اظہار اظہار ادغام مال گنہ ادغام مال گنہ. ماشاء اللہ. شوکت صاحب. اور کون پڑھنا باقی ہے؟ اب سب پڑھ لیا، کوئی بچا ہوا نہیں ہے. سر میں پڑھنا ہوں کمال. پڑھیے جناب کمال صاحب، کمال احمد. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. اظہار حلقی اخلاب اخفا اخفا اخفا. اظہار حلقی اظہار حلقی اخفا اخفا. ادغام بلا گنہ اخفا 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 اخفا. اظہار حلقی اظہار حلقی اخفا اخفا اخفا. ادغام بلا گنہ ادغام مال غنہ ادغام مال غنہ ادغام مال غنہ. اظہار حلقی اظہار حلقی ادغام مال غنہ ادغام مال غنہ. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. ایک بار اور پڑھیے. اظہار حلقی اخلاب اخفا اخفا اخفا. اظہار حلقی اظہار حلقی اخفا اخفا. ادغام بلا گنہ اخفا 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 اخفا. اظہار حلقی اظہار حلقی اخفا اخفا اخفا. ادغام بلا گنہ ادغام مال گنہ ادغام مال گنہ ادغام مال گنہ. اظہار حلقی اظہار حلقی ادغام مال گنہ ادغام مال گنہ. ماشاء اللہ. اب پوری کلاس والے پڑھ لیے، کوئی بچا ہوا نہیں ہے. الحمدللہ الحمدللہ. آپ لوگوں نے دیکھا کہ یہ جو ہے ہم لوگ کوئی 40 کے قریب لوگ ہیں، تو 2 بار پڑھے، 80 بار پڑھے.
میں 2 بار پڑھا، 82 ٹائم پڑھا، اور پوری کلاس والوں نے یہ تختی 82 بار سنی، اور اب تو ہر ایک کے ذہن پورے 28 حرف ہمارے ذہن میں اچھی طریقے سے بیٹھ گئے، ازبر ہو گئے، یاد ہو گئے۔ اچھا، اب قرآن پڑھتے وقت میں جیسے ہی کہیں نون ساکن اور تنوین آئیں گی، ہم کو کوئی مشکل نہیں ہوگی، ہم فوراً کون سا قاعدہ ہے ہم کو معلوم ہے، ہم کیسا پڑھنا ہے ہم سیکھ لیے۔ ماشاءاللہ بہت اچھا، آپ لوگوں کا پرفارمنس بہت اچھا ہے، بہت بہت اچھا آپ لوگوں نے سنایا۔ آئی ایم ویری ہیپی، اور بڑا اچھا وہ ہے۔ ہم جو ہے انشاءاللہ اب ہمارے پاس آگے جائیں گے، ہمارے پاس نیا لیسن شروع کرنا ہے، اور بھی 2-3 چیزیں بتانا ہے، تو وہ بتا کے جو ہے میں وہ کروں گا۔ کل کے آپ کے ہوم ورک میں نے کون سا سورہ پڑھ کے آؤ بول کے بولا تھا؟ سورہ بینہ، سورہ بینہ، سورہ بینہ آپ اس دن نہیں سنائے تھے؟ اس دن سنائے تھے؟ نہیں سنائے تھے؟ آج سنانا ہے آپ کو سورہ بینہ۔ اینی وے، میں کیا کروں گا، 1 منٹ آپ میرے کو ٹائم دیجیے تھوڑا سا، سورہ بینہ میں نکال کے آپ کا یہ بالکل یہ آپ کا بینہ ریڈی ہے۔ آپ لوگ صحیح بولے، بینہ ریڈی ہے۔ یہ بینہ کا اصل میں ایک آیت یہاں پہ آ گئی ہے، یہ پیج پہ ایک آیت، ارے یار کیا تھا، چلیے میں آپ کو یہ صفحے پہ ایک ہی آیت ہے، یہ میں آپ کو پڑھ کے سنا رہا ہوں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لم یکن الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین منفکین حتی تأتیہم البینہ۔ وہ دوسری لائن پہ ہے۔ یہ پہلی آیت میں جو ہے نون ساکن کا ایک ہی قاعدہ ہے، 2 قاعدے ہیں۔ من اہل، یہاں پہ نون ساکن کا اظہار الف حمزہ ہے، اور آخری میں منفکینہ میں نون ساکن کا اخفا حرف فا ہے۔ منفکینہ، نون ساکن کا اخفا حرف فا ہے۔ حتی تأتیہم البینہ، رسول من اللہ یتلو صحفا مطہرہ۔ رسول میں تنوین کا ادغام مال غنہ حرف میم ہے نا، من اللہ یتلو صحفا میں پھر تنوین کا ادغام مال غنہ حرف میم ہے۔ اگر مطہر رتم کو ملائیں گے تو تنوین کا اخفا حرف فا ہے۔ کتب قیمہ میں تنوین کا اخفا حرف خاف ہے، ملا کے پڑھیں گے تو تنوین کا ادغام مال غنہ حرف واو ہے۔ لذین اوتوا الکتاب الا من بعد، من بعد میں نون ساکن کا اخلاب ہے، ہم نون کو نکال کے میم کا غنہ کریں گے، کیسا پڑھیں گے؟ الا من بعد ما جاءتهم البینہ وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصین له الدین حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزکاة وذلك الدین القیمہ ان الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین فی نار جہنم خالدین فیہا اولئک هم شر البریہ ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک هم خیر البریہ۔ یہ جو آخری آیت ہے اس میں جو ہے نون ساکن اور تنوین کے احکام ہے، یہ آپ لوگ غور کرنے کے ہیں۔ کیسا؟ جزاؤہم عند ربہم، جزاؤہم میں مد متصل ہے، اندہ میں نون ساکن کا اخفا حرف دال ہے۔ جنات عدن تجری، جنات میں نون کا غنہ ہے، کھڑا زبر ہے، دال پہ قلقلہ ہے۔ تنوین کا اخفا حرف تا ہے۔ عدن تجری من تحتها، پھر نون ساکن کا اخفا حرف تا ہے۔ تحتها الانہار، نون ساکن کا اظہار حرف 2 چشمیہ ہے۔ خالدین فیہا ابدا، ابدر رضی اللہ، بلا کے پڑھیں گے تو ابدر، تنوین کا ادغام بلا غنہ حرف را، ابدر رضی اللہ عنہم، انہم میں نون ساکن کا اظہار حلقی حرف 2 چشمیہ ہے۔ وردو ان، پھر نون ساکن کا اظہار حلقی حرف 2 چشمیہ ہے۔ ذالک لمن خشیہ ربہ، نون ساکن کا اظہار حلقی حرف خاف ہے۔ یہ کسی کے مائکوں میں سے بہت آوازاں خطرناک قسم کے آ رہے ہیں، میں جب سے سن رہا ہوں یہ ڈسٹرب کر رہے ہیں۔ آپ لوگ مائک سب کے مائک بند کر رہا ہوں میں، جس کو پڑھنا ہے اللہ کھولیں گے، آوازاں بہت آ رہے تھے۔ اور دوسرا کیا ہے، یہ جو سورہ ہے، آپ کیا کریے، یہ میں قاری صاحب سے پڑھا رہا ہوں، پورے ان کے قاعدے سنیے، غنے سنیے، مد سنیے،
नून साकिन और तनवीन के पूरे अहकाम सुनिए, उनको कैसा पढ़ते गौर से सुनिए, है ना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लम यकुनिल्लज़ीन कफ़रू मिन अहलिल किताबि वल मुश्रिकीन मुनफ़क्कीन हत्ता तअतियहुमुल بينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. कैसा पढ़े मौलवी साहब, सुन लिया ना आपने, जबरदस्त, कोई खादा ऐसा नहीं छोड़े और बहुत बेहतरीन तरीके से आप पूरी कोशिश करेंगे इसको इसी तरीके से पढ़ने की, ठीक है भाई। जो है आपको एक चीज और बताना चाह रहा हूँ, उसके बाद जो है मैं आपको ये सबक ये बताना चाह रहा हूँ। ये देखिए सब लोग और से सुनिए, बहुत नई चीज है, तमाम क्लास के लोग अटेंटिव सुनिए। तो हमारे कुरान में 4 कलमे ऐसे हैं, चार वर्ड्स ऐसे हैं पूरे कुरान में जो है जिसके अंदर एक्सेप्शन है, यानी एक्सेप्शन बोलते हो मुस्तस्नियात, एक्सेप्शन है ना। और वहां पे क्या होता है, वहां पर जो है कैसा पढ़ना, जैसा मैं बता रहा हूं, ये है ये नून साकिन है, ये या है, ये है दुनिया, ये क्या है दुनिया, दुनिया नून दुनिया ना जो भी है, अगर इसमें नून साकिन के बाद या आया, नून साकिन के बाद या आया तो मगर इदगाम नहीं कर सकते आप इसमें, क्योंकि एक ही कलमे में नून साकिन इदगाम 2 कलमों के दरमियान होता, एक कलमे के अंदर नहीं होता, क्योंकि आप कर भी नहीं सकते। नून को लेके या में कैसा जाएंगे, कैसा इदगाम करेंगे, इदगाम माल गुन्ना कैसा करेंगे, दुनिया आप पढ़ ही नहीं सकते। तो दुनिया को क्या करते, इजहार से पढ़ते, दुनिया को एक्सेप्शन है, नून साकिन के बाद या रहने के बावजूद भी इसको इजहार से पढ़ते। इसीलिए जो है इसका जो इजहार है, ये इजहार का नाम है इजहार मुतलक, ये कायदे का नाम है इजहार मुतलक। ये इजहार हल्की नहीं होता, क्योंकि जो है ये तो इदगाम का हर्फ है, या तो ये इजहार हल्की नहीं हो सकता, हल्की हर्फ नहीं है ये। तो जब भी नून साकिन के बाद या एक ही कलमे में आ जाएंगे, आप इदगाम नहीं कर सकते, इसको इजहार मुतलक से पढ़ना पड़ता। पूरे कुरान में 4 कलमे ऐसे जो जिसके अंदर एक्सेप्शन है, यानी ये आप कर ही नहीं सकते। हाँ, एक है बुनियानुन, एक दूसरा कलमा है बुनियानुन, है ना, बा
नून साकिन या नून। बुनियानुन बोलते हैं बिल्डिंग को, कोई बिल्डिंग बनाना, बिल्डिंग को बोलते हैं बुनियान, बुनियानुन बिल्डिंग, कोई भी इमारत, है ना। इसमें नून साकिन के बाद या है, एक ही कलमे में है, इदगाम नहीं कर सकते आप, हालांकि इदगाम का वर्ड है, इसको इजहार से पढ़ना पड़ता। इस इजहार को क्या बोलते हैं? इजहार मुतलक। ये है ना, पूरे कुरान में 4 कलमे ऐसे हैं, 2 कलमे नून साकिन के बाद या है और 2 कलमों में नून साकिन के बाद वाव है। जैसे सिनवानुन और खिनवानुन, सिन व नून, खिन व नून, सिनवानुन और खिनवानुन, नून साकिन के बाद वाव है, इदगाम माल गुन्ना होना चाहिए, लेकिन एक ही कलमे में नून साकिन और वाव आ गया, आप इदगाम नहीं कर सकते, इसको इजहार से पढ़ना पड़ता है। इस इजहार को बोलते हैं इजहार मुतलक। इस इजहार, ये 4 कलमे हैं पूरे कुरान में, ये 4 ही कलमे हैं पूरी कुरान में, ये 4 ही कलमे हैं। सिनवानुन, खिनवानुन, है ना। सिनवानुन बोलते हैं शाखों को, बोलते हैं ब्रांचेस, झाड़ के ब्रांचेस, और खिनवान बोलते हैं ये खजूर का जो गुच्छा होता है, जो उसका, जिसके अंदर खजूरा भरे हुए रहते हैं, जो गाबा बोलते, क्या बोलते हैं उसका खोशा, बड़ा खोशा जिसमें बहुत से खजूरा लगे रहते हैं, खिनवानुन, सिनवानुन, खिनवानुन। बुनियानुन बिल्डिंग बोलते, दुनिया तो मालूम है आपको, दुनिया को बोलते। ये 4 हर्फी है बस, ये 4 हर्फ ऐसे है जिसको इजहार से पढ़ना पड़ता है, उस इजहार को बोलते हैं इजहार मुतलक। अगर ये कुरान में आ गई ये हर्फ, आप उसको इजहार से पढ़ना, कायदा बोले तो बोलना ये इजहार मुतलक का मुतलक है, ये इजहार मुतलक है बोलना, है ना। तो आप समझ गए होंगे, उसको बोलते हैं इजहार मुतलक। मैं भी आपको उसको बताऊंगा, आपको आज आपकी उसमें भेजूंगा भी इंशाल्लाह, इसको बना के आपको बता के जूम क्लास से कैसा आ गया भी। मैं आपको इजहार मुतलक के प्रैक्टिस का वो करा रहा हूँ, बताऊंगा। अब आप पढ़ाऊंगा, आते निकालने का नहीं होता है। बाहर करे, ये आप देख रहे हैं स्क्रीन पे नजर आ रहा है सबको ये पेज? जी हाँ, ऊपर लिखा हुआ है कि सबक नंबर 12 पेज नंबर 46, हम कुरान मजीद कैसे पढ़े। इजहार मुतलक ऊपर लिख दिया, चारों कलमे लिख दिया, चारों वर्ड्स। दुनिया, बुनियानुन, खिनवानुन, सिनवानुन। दुनिया में नून साकिन के बाद या है, बुनियानुन में नून साकिन के बाद या है, खिनवानुन में नून साकिन के बाद वाव है, सिनवानुन में नून साकिन के बाद वाव है, और सब एक ही कलमे में है। नून साकिन और हुरूफ इदगाम एक ही कलमे में है, इसलिए इसमें इदगाम नहीं हो सकता, इसको इजहार से पढ़ना पड़ता है, इसको बोलते हैं इजहार मुतलक। इन 4 कलमात में नून साकिन के बाद हुरूफ इदगाम या और वाव आए हैं, लेकिन इदगाम नहीं होगा, क्योंकि इदगाम हमेशा 2 कलमों के दरमियान 2 हरफों में होता है, या तनवीन के बाद दूसरे कलमे के पहले हर्फ में होता है। और इदगाम के लिए हर शर्त यह है कि नून साकिन या तनवीन के बाद हुरूफ इदगाम यरमलून में से कोई हर्फ दूसरे कलमे में हो। और दुनिया, बुनियान, खिनवान, सिनवान ये सब एक एक कलमा है, इसीलिए इदगाम नहीं होगा। समझा दिया उन्हें, है ना। ये मुस्तस्नात है,
मुस्तस्नियात के अंदर उसने 2 मुखत्तात भी लिखे हैं, यासीन वल कुरान हकीम, नून वल कलम। ये मैं आपको इसके बारे में बाद में बताऊंगा क्योंकि हम अभी हुरूफ मुखत्तात नहीं पढ़े। और नीचे उसने सवालात लिखा, सवालात में लिखा है कि दुनिया, बुनियानुन, सिनवानुन, किनवानुन, इन चारों कलमात में इदगाम क्यों नहीं होता? इसलिए नहीं होता कि इसमें नून साकिन के बाद हुरूफ इदगाम या और वाउ एक ही कलमे में आए हैं। इदगाम के लिए शर्त है कि हुरूफ इदगाम दूसरे कलमे में हो, वो कलमे में नहीं हो, इसीलिए नहीं होता। क्या इन कलमात में इख्फा या गुन्ना कर सकते हैं? नहीं कर सकते, इसको इज़हार से पढ़ेंगे। कुरान मजीद में ऐसे कलमात कितनी जगह आए हैं? 4 कलमात है ये, बस ये रिपीट होते रहते हैं। दुनिया तो बहुत बार रिपीट हुआ है, लेकिन बुनियानुन, खिनवान कभी कभी आए हैं, एक दो बार, बस, ज्यादा नहीं है, ये ज्यादा नहीं है। तो ये आप इसका फायदा बोले तो क्या बोलेंगे? ये इजहार मुतलक है, ये इजहार मुतलक है बोलेंगे। ठीक है, तो कोई सवाल है तो आप करिए, कोई आपका कोई डाउट है, कोई सवाल है तो बात करिए इजहार मुतलक के ताल्लुक से। मैं आपको एक नई चीज बताया आज। माइक खोल के कोई बात करिए, कोई भी एक आदमी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम। आज का ये सबक आपको समझ में आ गया? कोई मुश्किल है? सब ठीक ठाक है? बिल्कुल बिल्कुल समझ आ गया अल्हम्दुलिल्लाह। में जिसमें जितने भी अल्फाज आते हैं वो 2 हरूफ में, 2 कलमे में आते हैं, क्योंकि यहाँ ये एक ही कलमे में आता है, इसलिए यहाँ इदगाम नहीं होगा। माशाल्लाह, बहुत खूब। अच्छा, दूसरी बात, आप तमाम क्लास के लोगों से ये पूछना है, ये सबक तो आपको मालूम है, आज जो टेस्ट आप लोगों ने दिया वो आपको कैसा लगा? बहुत अच्छा लगा और आगे बढ़कर ये बहुत काम आएगा इंशाल्लाह। हाँ, अब आज की जो एक्सरसाइज थी वो उससे जो है वो बढ़ गया, आपके जहन में बढ़ गया, वो वर्ड्स क्लियर हो गए, वर्ड्स क्लियर हो गए ना, जहन में आ गया, जहन में क्लियर हो गया। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, आप लोगों ने पसंद किया, आप लोगों ने पढ़ के भी बताया, बहुत अच्छा पढ़ा, सब लोगों ने अच्छा पढ़ा। ये बड़ी ताज्जुब की बात है, बड़ी उसकी खुशी की बात है, सब लोगों ने बहुत अच्छा पढ़ा। अल्लाह आप लोगों को जज़ा खैर दे। आप लोग जिस तरीके से कोशिश कर रहे हैं, अल्लाह हमको और हिदायत दे और हमको अच्छा कुरान पढ़ने वाला बनाए, और जो है हमारा आखिरत में हम सब लोगों को जो है जन्नत में एक जगह जमा करे इंशाल्लाह, वहां पे भी इंशाल्लाह ताला। तो हम क्या करेंगे, मैं जो है आज का सेशन खत्म कर देता हूँ। ये जो सूरह बय्यनात को पढ़ने का था वो मैं कल रखूंगा। मैं आपको एक और सूरा भी हुआ तो आपके उसमें भेजूंगा, होमवर्क में भेजूंगा, लेकिन आप सूरह बय्यनात को एक बार अच्छा, जैसा मैं मुल्क साहब से पढ़ाया, पूरे चीज़ा देख लेना, उसमें नून साकिन तनवीन के फायदे और दूसरे फायदे भी तमाम अच्छी तरीके से प्रैक्टिस करके आना। तो कल का सेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। नया लेसन के बारे में भी बात करूंगा और आगे के क्या है हमारी तरकीब, हमारा रोड मैप क्या है हमारी, के क्या उसके बारे में भी बताऊंगा इंशाल्लाह। कल का सेशन बहुत अच्छा रहेगा। तो खत्म करते हैं क्लास। अल्लाह आप लोगों को जज़ाए खैर दे। आज दुआ पढ़े थे, कौन पढ़े थे? लियाकत मिर्जा साहब पढ़े थे। सर ये जो कारी साहब पढ़ाते हैं ना, ये ऐप हमें चाहिए कि हम भी सुने कभी हाँ, मैं डाला, मैं 2-3 बार डाला, एक बार फिर भेज दूंगा, आप उसको लोड करें अपने उसमें और सुने। उनका बहुत अच्छा है, वो खुला पढ़ते हैं, गुन्ने अच्छे करते हैं, हर चीज अच्छी करते हैं, तो समझ में आता है आप लोगों को, बहुत अच्छा दिखता है। वो ऐप हम डाउनलोड कर सकते हैं? हाँ, बिल्कुल कर सकते हैं। आप जाके एंड्रॉइड से डाउनलोड करें, उसमें बहुत से खारियां हैं, आप जो खारी बोले सेलेक्ट करें, लेकिन आप इनको सेलेक्ट करिए, अब्दुल रशीद अफ़ासी साहब को। ये हम जो सुन रहे हैं आप उन्हीं को सुने। अब्दुल रशीद अफ़ासी, अब्दुल राशिद अफ़ासी, अफ़ासी जी, मैं भेजता हूँ आपको। ये जो इज़हार हल की किताब का आपने दिखाया, ये किताब अवेलेबल है, इसको मंगानी हो तो वो भी भेज दूंगा, मैं होमवर्क में डालूंगा। नहीं, किताब भी हाजिर है, जिसको चाहिए तो वो बुला सकते हैं, ले सकता है। हाँ भाई, ये हमारे वॉलंटियर्स हैं, बेचारे बहुत दिनों से बोल रहे हैं। आपका फोन नंबर मेरे को दे दीजिए जनाब, मैं फॉरवर्ड करूंगा आपके पर्सनल नंबर पे। ऑलरेडी भेज दिया है तो फिर से भेजेंगे। मैं डायरी में लिखना भूल गया, एक बार आप और भेज दें, एक बार और भेज दें। ज्यादा नहीं है, 2-2.5 स्टॉक की है, उसने बेचारे ने वो रखी है। प्रेक्टिस का अच्छा है। हाँ, उसने प्रिंट करके रखा है, सारा ठीक है, बिल्कुल माशाल्लाह माशाल्लाह। जिसने मंगवाई है वो उनसे कंफर्म कर सकते हैं।
माशाल्लाह। वो हारिस थारू साहब, नहीं मंगवाई। या मैंने किताब हासिल की, बहुत अच्छी प्रिंटिंग है, बहुत अच्छी प्रिंटिंग होने अच्छी बात। बहुत अच्छा भाई, बड़ी बड़ी उसकी बात है ये। तो आप मेरे को नंबर भेजे, मैं हमारे अल्ताफ जी जी, चिश्ती साहब होम डिलीवरी भी अवेलेबल बाय पोस्ट भेजते हैं वो। बाई पोस्ट, वेरी गुड। मैं उनको बोलता हूँ हमारे अल्ताफ चिश्ती साहब को एक हासिल करें और रखें और लोगों को भी दे। तो आप भेजे मेरे को फोन नंबर आज। और इसमें दुआ कौन पढ़ रहे थे ज्यादा आज? से ज्यादा 20 रुपया लगता है, ज्यादा नहीं। अच्छा माशाल्लाह, अल्लाह आपको सर, सर बेहतरीन एक अजर। बार खारिज एक कारी साहब से एक बार अगर ऐसे वो क्या बोल रहे, सुने नहीं आया? वो मुफरिदात के मखारिज एक बार आपने एक उस्ताद से हमें पढ़वाया था, वो हम फिर से सुनना चाहते हैं। अच्छा, मैंने वो ग्रुप में डाल दिया, आप उसको रिपीट कर करके सुने। चारों पार्ट आपने अपने होमवर्क में डाले हुए हैं। यूट्यूब लिंक है ना, यूट्यूब लिंक से सुन। यूट्यूब लिंक से आप जाके जितने बार चाहे सुन सकते हैं। बिल्कुल सही बात। आपको होना है तो आप मेरे को भेजे, वो भेजे आपका नंबर, टेलीफोन में आपको अलग से वो भेज देता हूँ। ओके सर, थैंक यू सर, थैंक यू। वो सुनते रहना चाहिए हर आदमी को, वो हर थोड़े दिन को सुनना, अपने मखारिज सही रखने के लिए, है ना? ठीक है। लियाकत साहब, बहुत फायदा उससे, बहुत फायदा होता है। लियाकत अली साहब, आज दुआ कौन पढ़े थे? मैं ही पढ़ा था साहब, पढ़ता हूँ इंशाल्लाह। पढ़िए सबको दुआ पढ़िए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सुब्हान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून, है आपका रब जो बहुत बड़ी बड़ी हम तमाम बातें करते हैं, बयान करते हैं, जो बयान करते हैं। तमाम तरह की तारीफ अल्लाह ताला के लिए है, जो सारी तारीफ अल्लाह ताला के लिए जो सारे जहानों का अल्लाह ताला के लिए है, जो सारी जहां को रब, सारी जहां का रब, सारे जहां का पालने वाला है। माशाअल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जज़ाकल्लाह रहमतुल्लाहि व बरकातहू।